दावत वर्काउ शेखुल हदीस हजरत मौलाना हमीदुल्लाह सेब ता चागा मिश्तस्ता खिताब फरमी लकीम दे बरंडे मलगरी दी दागा दाना जमात तरोशी व जमात मलगरिया नजदे नजदे जिकी मदर नजदे शरिशकी फअम्मा मन त्वगा व आसर अल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा वअम्मा मन खाफ मक़ाम रब्बिही वनहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। वअन जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल क़ुरआन शाफ़िउम मुशफ़्फ़अ व माहिलुम मुसद्दक़ मन जअलहु अमामहु क़ादहु इलल जन्नह व मन जअलहु ख़ल्फ़ ज़हरिही साक़तहु इलन नार औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दिमो खजे इज़्ज़तमन मुसलमानों ने उड़ने वो ख़ास कर द मजलिस से सिमर उलमाए किराम दी वो बिया और सरा दी मिश्त से मुसलमानों ने ख्वाइंदे बनाते अल्लाह रब्बुल आलमीन दा दे मिश्त से दानुस्ताई वो इधर खबर आरवल दा अल्लाह पाक दे मिश्त से दे गुनाह कफराओ गुरज़ई अल्लाह पाक दे इधर बरकत दे मिश्त से वड़ो गट्टोल गुनाह न माफ दे मोइज़त मने देर मुबारक तकरीब दा दे रब्बुल आलमीन एहसान दा कि पदख तकरीब से खुदाई मिश्ता दे शिरकत मुकारो करला अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। उमोन मुख्शे उलमाए किरामे देर खुजु खुजु बयानी न वेकड़ी तो सार वेदली दी जन मुकर्रिरियां न में तकरीरी न बयानी नजदा दी चूंकि दिए हुक्म दा एज दे वजना सो मोते गुडे से खबरे का गलती न के दिले मोत माफी कही अल्लाह दे मिश्त से टोल माफ दे अल्लाह जल्ल जलालुहु लोई एहसानात दिमरा लोई शिगड़े दी ते रब्बुल आलमीन अवल मिश्त से इंसानों पे दुकड़ी द इंसानियत वो इंसान पे दो के दिल दा दे अल्लाह डेर अजीम एहसान दा समर मखलूकात खुदाई पे दुकड़ी खैवानात ती नेरा जमादात ती नबातात ती चरीन परिंदी फिरिश्ते दी उधर टोले मखलूकात से इंसान रब्बुल आलमीन अशरफुल मखलूकात पे दुकड़ा दे डेर अजीम एहसान द पुमिश्त बिया रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु मिश्त से मुसलमान पे दुकड़ी अल्हम्दुलिल्लाह दाद रब्बुल आलमीन डेर लो एहसान दा बियाद हजरत जनाब नबी करीम हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूमत सिरतल देर लोई इंतहाई दे अल्लाह फजल दा दे खुदाई घट न घट एहसान दा चे दपो मत से खुदाई रोज दी
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिमरजियोत शान अल्लाह विरकड़ा दिमो इज्जत मने सीरत हलबी सियरदा हदीस नकल कड़ा कि हजरत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवाउरिस दि जिब्राइल अलैहि सलाम न पुष्टन उकड़ला कि जिब्राइल तो दा खबरों का चे तो उम्र विसे मराई तर इस रसे तो उम्र से मरदा हजरत जिब्राइल अलैहि सलाम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था वो फरमीन चेद आला महबूबा मोत खुदा पतश्ताना चेद मो उम्र से मरदा ज़ खपुल उम्र ना नहीं खबर चे मो से कोला उम्र से खुद दिमर पर खबर दो दा खबर मो बार बार करिए दो दिमर पर खबर दो ए दे आला महबूबा जिस चे खुदाई पे दुकड़ाई नो पसलरम असमोन से ये स्तेरदा चागा 70,000 कोलिना चितेर अव या जरा कोला तेरसी ब्यास्तेरा नमुदार सी स्कोराशी से वक्ता खल की हुई नहीं खुद 70,000 साल नौ रुजते दई अरखियजी बिबिया डिपसी बिबिया चे 70,000 साल तेरसी अव या जरा कोला तेरसी बेदस्ते रबियारो नो 10 तेरा जिब्राइल अलैहि सलाम फरमी चे दिमोप जिंदगी से 72,000 मर्तबा दुआ बोंदे अव या जरा और खतला हर और चे दई रखियजी बाविया जरे कोले बादर खियजी बेदा बिया चाविया जरा कोला तेरसी बिबिया रोखियजी दादी मोप जिंदगी से दुआ बोंदे अविया जरा वरा दायर खतला चे दादी जिब्राइल उम्र से मर पीसो भी सड़ाई न पे नबी करीम अलैहि सलाम तो फरमे कि जिब्राइल दस्ते रथ शहीदी तत शहीऊ फेंकती जिब्राइल अलैहि सलाम दिला इल्मी इजहारू चिमोत जी पता नष्ट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमे कि दाद मो नूर रब्बुल आलमीन दमर मुख्श पे दो कड़ा दिमो इज्जत मने दे दस महबूब पैगंबर मीरू मतियोनी सेमरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ता महबूब दा सेमरा खुदाई ता और गुरों दा तमाम पैगंबरों दे आदम अलैहिस्सलाम न उनसा दे ईसा अलैहिस्सलाम रसा दा हर यो पैगंबर दे अल्लाह रब्बुल आलमीन रोजी कौल गोड़ी चे खुदाई दे मोना रोजी हर पैगंबर सेमरा दे उम्मत गमीना तकलीफीना पुजोन तिरकड़ी पदग गराज बंदे चे अल्लाह रोजी ओ दिमिश्त से महबूब पैगंबर ता अल्लाह फरमी चे वला सौफ युतीका रब्बुका फतरदा ए दिमो महबूबा दा दिमो कसम चिजवे देमरा दिर कौल तो ता कहूं देमरा वे दिर कहूं चित्र दिश मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताला फरमी चिज तोरो सी कहूं चित्र दिश दगे दरजे त गोरा च दिमिश्त से दे महबूब पैगंबर सिमरलवा दरजा अक्सर उलमाए किराम नुस्ती मुदे पर अदा खबरे बादबी दो बहरहाल उदा से इश्मेर का गज च तकरार कहूं दे दी मुख दस कमीश्त से दे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पशान बंदे जगेरी दादी मिर्ज दे वसन दो पिरा एमिर देवा सनु दो पिरा दिमिर जुबे का सेरे दी चे दे अखपल महबूब पैगंबर सिफत मिर जिक्र की नो दे हजरत नबी करीम अलैहि सलाम दे उम्मत सहाल दा
ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम डेर बच्चियों दिद वजूद न पैदा शुवी खुद प बच्चियों ने चे द न पैदा शुवी यो हजरत शीस अलैहिस्सलाम आओ दादा आदम अलैहिस्सलाम डायरेक्ट बचायू वो खुदाई पैगंबरी आवर करियो नो हजरत आदम अलैहिस्सलाम वे दे हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र खैर डेर को आदम अलैहिस्सलाम वे नबी करीम अलैहिस्सलाम वे डेर ये दो युवावरे दे हजरत शीस अलैहिस्सलाम दे आदम अलैहिस्सलाम बचाई अखपल प्लोर ना आदम अलैहिस्सलाम ने पुछतना होकड़ा चे बाबा जी तो खुदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देमर डेर यो दवे दागा अफजल दा कता अफजली दा बेहतर दा कत बेहतरी आदम अलैहिस्सलाम तो फरमिल चे बचिया पदा खबरा मर रहेगा दा दे मोद वस खबरा न दो चे दे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफात जिक्र पदा जनश रहेगा एदु दे उम्मत पुश्तना एमोना उका चे एदु दे उम्मत से हाल दा दता खुदाई उम्मत सरंगे वेर कड़ा हजरत शीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पुश्तना उकड़ा चे अब्बा जान एदु दे उम्मत मुतालक बिसरता हुआ हजरत आदम अलैहिस्सलाम तो फरमील चे बचिया दे मोना युवा गलती शुयवा जन्नते से चा गलती इज्तिहादी गलती वा वो मुज्तहिद जे पे इज्तिहाद से खतोशी बियाया अजर खुदाई वर कई युवानी की उतली की कसीख्श बे डबल अजर दा वो का मुज्तहिद पे इज्तिहाद से खतोश बियाया गुनाह नस्ता सौब ये दा दस दे आदम अलैहिस्सलाम ने युवा इज्तिहादी गलती शु युवा दू तो फरमील च बचिया देगे इज्तिहादी गलती दे वजना अल्लाह से जन्नत नरियस्तन मुख्तम से के तैरोस्त वो गोरा दे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियों चिदी दे कियामत पूरेज बंदे वे दे गुनाह पांडे पसरवी ये गुनाह वे नहीं उसरा दुआ वे नहीं उसरा सल वो जुर गुनाही ना वे नहीं उसरा इद दे उम्मतियों ने नवे दे गुनाह पांडे पसरवी खो इद दे वाजे नवे इद के गुनाह दे पांडे सरा जन्नत दाखिले दा इद दे उम्मत शान दा बचिया दे मोइजत मने कदा से फिक्र तो की न ये दुग नेमत रब्बुल आलमीन कदे मिस्त से वजूद सेमरा विस्तों दी वो हर विस्तना जुबा जोड़ा सी वो दे अल्लाह दे दुग नेमत दे दुग इहसान शुक्रिया अदा कई कसम पे खुदाई चेनी ऐसी अदा कवाई दे मरजियत इहसान दे रब्बुल आलमीन को मिस्त से दे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वजह नदा दे मोइजत मने खुदा सोल पुकोरदा ये खुदाई नदा दरखास्त पुकोरदा चे खुदाया दी कियामत पूरेज बंदे में अल्लाह रब्बुल आलमीन दे दुपो उम्मत सिर चिक्का दे कब्र ना असल खबर अदा दो को दुनिया से खडेर खल्क इंसानी शक्ल शास्ते जी वो दी कियामत पूरेज वे डेर इंसानों दासे चावे दे इंसान पर शक्ल नवी सेक वे दे बिजोगियों ने पर शक्ल वी सेक वे दे खिंजीरों ने पर शक्ल वी सेक वे दे स्पीओ दे जनावरे पर शक्ल वी रब्बुल आलमीन द मिस्त सिता दे इंसानी शक्ल एक कियामत को रेजार प्रेज दई कि पदगे इंसानी शक्ल दे कब्र न रोदी दे मो इज्जत मने दाई वादे फिक्र खबर उलमाए किराम मौजूद दी दे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सेमर उलुल अज़म पैगंबरू दिमिश दे पैगंबर प्लोर के दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे दु प्लोर जो दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लोर आका फेरू बुत परस्तु बुतोनी खरसौल ए बुतोने ज़ियोद मोहब्बत कवीन का सड़ायू दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम प्लोर दवे रब्बुल आलमीन दे कियामत पूरेज बंदे जहन्नम तक फरिश्ते रौन कड़ाई डेरा दे बेइज्जती खबरा इब्राहिम अलैहिस्सलाम चिपलोर हुई ने डेर बे खफास चे मो प्लोर दा उदय जहन्नम तक फरिश्ते रौन कड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन ते दरखास्त की चे खुदा तो फरमीली चे कियामत 10 वरेज दुला युखजिल्लाहु नबिया
چې پیغمبرون نه رسوا کوم نه شرمو الله رب العالمین په دانا بل به عزت وی چې مو پلور دو جهنم ترون دا الله پاک فرشته ته فرمی چې واپس دته هغه شکل وروغوندي چې د اعمال سره کوم شکل مناسب ده نو د ابراهیم علیه السلام پلور په حدیث شروع غلی دي صحیح حدیث چې خدای وی داسې د بد شکلی حیوان دمره د بدبویا حیوان شکل وی د ابراهیم علیه السلام پلور ته وروغست شي انساني شکل وی ختم شي لکه د نوح علیه السلام ځای کنعان چیخ ته د اصحاب کهف د سپی شکل وروغست شي نوح علیه السلام ځای کنعان کافرو نو ابراهیم علیه السلام پلور چې پیغ بدتر مخلوق بدتر حیوان پر شکل سے فرشتے دای بیار رون کی او په ابراهیم علیه السلام یې تیرای ابراهیم علیه السلام په خپل او ته فرمی چې د جهنم سره ډیر ښه لایق تا زر زر بیا یې د امر بدبوئی نه چیږي نو د مو عزت منه خبره مې ذات تک ولا چې د خدای نه دا سوال کوا چې یا الله میشته د انساني شکل قیامت پورې دار پرځ دوا چې د قبر نرچی گیږي او د انسان په شکل شرچی دا ما د مو عزت منه یو د فکر خبره دا الله ډېر احسانات په مشت دا میر پلور چې دنن کیم بچون پګړی تړي د قران کریم حافظون شل زید غ مایده پلریتا مبارکباد ورکوم ادیا اساتذه کرام د مدرسې بنیون الله رب العالمین دا ادی درجات عالیہ نصیب کی دانن سمر خوش قسمتی بچون دی چې رب العالمین د دغه حافظون صاحبونه سینه د قران کریم د پرتو کای جوړ اد پسینا سے قران دسه رب العالمین خشر دو لکه پلمری چې قران کریم په عزت سره پرت ادغه وجنا حافظون صاحبونه تا قرآن بار بار اوز کئی چې کله حافظ سے دے گناہ ارادہ کئی اے گناہ نیت یہ بھی دتا قرآن پسینہ سے اوز جی حافظ سے زد سینے تا چولائیں و ادغ باوجود بیا گناہ کوئے امون حیان در سی دے موعظت من حافظون صاحبون دا دے عام خلق ہوندے دے نیرہ جنکی ہوندے دا خپل زونین انگانی دا رب العالمین سنگ ډیر قیمتي وجودی نه دی حافظ قرآن د خپل پلور او د مرد پر سمره فائدہ ماندا دا مسائل وی تو سے انشاءاللہ مخشار وی دلی د خپل خاندان د پر سمره فائدہ ماندا او د خپل زون د پر سمره فائدہ ماندا نو دا میر پلورا ډیر مبارک دا ډیر د انعام مستحق دی چې دی په دغه فتنه د ورشه خپل بچیون قرآن کریم دے علم دے پر ورک قرآن یہ پیو دے دے موئی ستمن قرآن کریم دے اللہ کلام دا رب العالمین اغا خلق دیر جستی دیر سخت سزوے ورکی چچا دے قرآن کریم بے عزتی کڑی پا قرآن کریم یا عمل نہیں کڑا قرآن کریمی د خپل زندگی پروگرام نہیں جوڑ کڑا نبی کریم علیہ السلام سیمر ډیر پکونی وشتلا شو اتعیف خلق و بیا د غری فرشتے و ترسی نبی کریم علیہ السلام اغتاء جزت نور کئی جبرائیل علیہ السلام رسی چکہ تو خوشائی دا دے غری فرشتے موسرا دی دا ټول غرینا پی وزوئی کئی تیف خلق دا سے پشونی لکا پو مشین چے سڑائی غنم نا جڑا جڑا نبی کریم علیہ السلام وین ذن بیجی بیا خدای تویی چے اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون خدا دے موقوم تا ہدایاتو کا اللہ دا نپیجی تو زمن پل مسیح سے ویسے اسلام رو رہی دے معزت منے خود قرآن کریم متعلق دے نبی کریم علیہ السلام دے رب العالمین پر دربار سے زیوت فریودی کڑا دا پیچھے پیغمبر علیہ السلام دے قرآن متعلق
अल्लाह ता फरियाद कई अल्लाह कसम ता कई जजा खपला देमरा देर कहूं चे सेरा सतुर जीनो है वो दे कुरान मुतालक चे दाई गिलाओ ता की बे दुख बनी दम सेमरा खैर हुई कुरान करीम पर नसम से पिरा से अल्लाह फरमी चे वक़ाल रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बुल आलमीन ता दरखास्त की या रब्बे वो दे मोरबा इन कौमी प तहकीक सरा दे मो कौम चे दा इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा ए परवरदिगार दा कुरान ही प्रेज दौलाओ चे पकीम कुरान मो जोन रंग उलाओ पकीम कुरान बदे मो दे जोन नवीने बे औलिए वे गोश में शहीदुन शुवी प सर मुबारक दे नबी करीम अलैहि सलाम से प मुख मुबारक से देश पने कड़े शखे शुवी वे या अल्लाह दा कुरान चे मो दुगुमत तरोड़लो दुगुमत दे मो दे दुख कुरान सरा 10 ले बकड़ी दो ची दी बिल्कुल लगा ची कुरान पेर नहीं आना अल्लाह पाक दा ए दुख दरखास्त पैगंबर अलैहि सलाम ने मिस्तो से उठती चे चा खिलाफ दाई दरखास्त रब्बुल आलमीन ते वर कई वो खुदाई ते गिला कई दे मो इज्जत मने कुरान करीम पर रब्बुल आलमीन देर गुरों हाफिजों ने साहिबों ने तादा खबर कहूं खासकर कुरान करीम चिसरंगे खुदाई दुर योदिक दा कुरान दगा से योदे पसीना से दे मरगरा सप्रेश दवा ये रवाए माँ जना गफेल के जमा हजरत नबी करीम अलैहि सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन आगा हाफिजोन व आगा खल्क उरली दिली दी चिक्की में दुनिया से कुरान योदे दो ये कड़े दा पैगंबर अलैहि सलाम फरमी चियो देवी ने नहर डग बैद वो पेगवी ने नहर से डेर सवार वो डेर स्तरू लगे मिस्त से दा कुरमा देवी ने न डग बैद वो ये सड़ा ये कुमियोन से पुसे डीबू कला सर चीक का पर कला पुसे डीप सा डेर आले साले कवा घोड़े तप डेर तकलीफ सरा जोन ये रसू वो चिलिया वे रसदलानू दालिब देग नहर न बाहर सड़ाई वी लोड़ू ओदाई वे पता खुलुप पसीना बंदे पीवा गठ हती जाऊ विस्त बिया वे एक जोई तप शेबेद चा किम जोई न वे मियोन न दायर रोनु नबी करीम अलैहि सलाम फरमाई च मोडे रडप खुजे चिदा सेकता वो दे मरा सख्त अजाब रकेजी दादे कब्र अजाब ये दागदा दादे कब्र दे आलम बरज़ख सजुदो पैगंबर अलैहि सलाम पुछतना ओकरला दे जिब्राइल अलैहि सलाम दे मिकाइल अलैहि सलाम ना चिदा सेकता वेची जिदा ग इंसान द ची कुरान ये वेलाओ बे बिया वीर कुरान ये वेलाओ बे वीर ये दिकड़ाओ बे वीर को कुरान से कुरान वेलाओ ये कुरान करीम तिलावत ये नुको चीज़ने वीर दाद एक हाफिज कुरान वो दे एक कुरान वेइन की सजोदो दे कब्र पुशम दोनों से दे कियामत रसा कियामत से बिया कदा सजोए मफशू ये नुआ दा गुनाह मफशू अनु पर कियामत से बेगुशी सजोगे ने दी दिमो इज्जत मने हाफिजों से बोंदा पुखपले जोने बंदे पे करू की खुदाई लो एजाज दे देमरा लो डिग्री दे रकड़ला चे कुरान दे वजना तो बंदे दे जहन्नम येर असर न गई खोचे हाफिज होवे ये तो सारा कुरान दी कियामत पूरे भी खो रब्बुल आलमीन वे हाफिज कुरान तवियई चे हाफिज से कुरान तिलावत कवा पाराम प तरतील सरा लकसरंगे चितो प दुनिया से कुरान ये यो आयत वे वो दे यू यो आयत सरवे दे हाफिज कुरान यही व दरजा चिगे नदी मोई इज्जत मने यो हदीस से रोगली दी हजरत नबी करीम अलैहि सलाम फरमाईली दी चलो जुअल कुरान फी इहाबिन सुम्मा उल्किया फी नार महतरका कचरे कुरान पे चमड़ा से उनु गुस्तशी वेगना बाद द कुरान येर तवरोचे जी येर वेनु उसवे जाई वो मिस्तो से प दुनिया से विनी प जमात बम बरी उसी बमीना परो जी पास सवे कुरान शरीफीना पृथ्वी पासवे कुरान शरीफीना टोल उसवे दे वो हजरत फरमाई चनुवे उसवे दे नबी करीम अलैहि सलाम देर जियोत रिश्तीना दा का सड़ाई दे दुप खबरे से शक्रो वाली दा सड़ाई दे ईमान नखलोस हजरत शेखुल हदीस से हजरत मोहम्मद ज़करिया से रहमतुल्लाह अलैहि फज़ाइल अमाल सा
دا حدیث لیکل دا دای فرمی چې مراد ادغه چمړه نه چې پیغمبر علیه السلام فرمیلی دا د زنور چمړه ولا غلاف نه دا بلکې مراد دغه چمړه نه د حافظ قرآن د سینې چمړه دو چې حافظ قرآن په سینې چمړه شدای بن کړه دا کدا حافظ صاحب د سو ګناه دی وجنا الله قانون دادا چې بالموت ګناګور سړای دا جنت ته نه بیای چې سرسا په جهنم سے پکشو ونی نو کدا حافظ صاحب گناہی نه دنه شوی دي تبای نه دوی استلیه دغه سه ګناګور پته دا نو الله به د خپل قانون موافق دیا جهنم ته ورچي خو چې ورچي نو قران کریم دغه موجود ولی دی وجنا چې د پسینا سے موجود دا نبی کریم علیه السلام فرمی چې د ير وې نه درش دا وې د وجود نه درې شي چې د وجود ته سرنګ ورلاږي شو چې په داسې د اعلی کلام پرتا دا حافظ صاحب د زون د پر سیمرا لویا فائدہ حاصل کړلا سیمرا لوی د زون سره شګړه وې احسان وکړل امیر پلوړ سره شګړه وې احسانات دي د خپل خاندان نه لاس کسون چې جهنم متوجي وي او د پس فرش بندې جنت ته داخلي اگر که جهنميون ویا خو چې ایمانی تر کړای نو د مو عزت منه د خپل بچیونه د دینداری د خپل بچیونه د دیندار کوله کوشش وکړي د مو د مسلمانانو خوينده تو ساده خبره وروي چې دا بچیون دغه وړمي مدرسه دا د توغیج دو د توغیج دا ته د بچی د پر وړمي مدرسه دو کلمات د بچای د تو نز د کوي ته په غیش ډېر داسې ماین دشتا چې خپل بچای دې خپل امیر نه حفظ کړه دا داسې قران یې زنه ویلا دا چې قران ته خلق زورېږي داسې شذینا یاستا حافظ ای په شذینا وشه په صحابه کرام شه اول شذینا چې د دیش سے پر قران حافظ ہوا دا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا دی مشت سے میر دا دی قرآن کریم اول حافظ ہوا حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ تو سے وی نومر وی دلائی صاحب کرامتو چی مشت سے برخ چشتان ہوتا ہوئی یو رضی اخپل عادیت ہوئی چی میرے ساجبا کرامتینا دی مو پلو سے بند خدای جواتائی دا سے خوشد دی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ میر اخپل بچی تا او فرمیل چی بچیا وہ جنید دا تو سے کمال ندا دا دی مو دی غیپو کی پیے کمالات تی چی کلوی تو وشش لے وشڑل وی دے او پیے وی دی غشتل تائی وی دی غشتل بے موتو تا تائی دیمرا ندر کو اول میں وی آو داسو کو بے میں وی دوارا کتا نفل اکڑل بے میں وی غنابات پا غیش سے سملاولے بے میں وی تو ڈک لے تائی میں وی درک دا دی مو دی غیپو کی پیے کمالات تی بچیا او کئیوا میر دا سوی چاگا پخپلا دین نا بے خبر دو سر تیر سر دو اخپل شمدین تیرائی پا کیر ششے ری پا تقریبات شے سر نپٹائی دی سر نے پٹکائی کیزوی دل منزے احتمام نکائی دے کپڑے احتمام نکائی دے مو عزت منے ننسبو دے شدیناوے اکثر کپڑے دا سے دی چی پاس علمین نکری لمیز نکیجی دیمرا بری کے وہ دیمرا نری دی چی پاسے کا دا غصے وہ غصی علمیز دی نکیجی وجود یہ ٹول پچھلی دشی پو کور دادو جی کا دا سے خطے شزے کریئی بے دا دا شمیس ہوتا ہو کی خو شمیس دا سے شمیس چی سمرا دے خطا کائی دا دے ورغو یہ رسا چی دے شمیس لستینی آئی وہ دا لے دے ٹیٹ یہ رسا دا شمیس پو تو بندی ویش دائی چی ندے شنغڑی لی دل شی نہ دے گریون سینالی دلشی نہ دے لوس لی دلشی ایشد مڑمان دینا عورت تا کہ ایشد مڑمان سالا رما براقا جوات شد رمن شد دیل مین نکیجی ایسار وشتون یا عورت تا کہ دے سالا رما براقا چی دا کی مشتون دے سر نلون دے للیجی چی دا دو بندی ورچائی دا کا سالا رما براقا رمن شی دیل مین نکیجی ایشدینا غویر دا کا سالا رما براقا رمن شد پل منذشے دے درے ورا سبحان ربی العظیم
دیمرا وقفه رسا نو دل مین نکری نو دمو عزتمن مسلمون خواہندے بلش کیے دغه اہتمام کیے دا خپل کپڑے سمے کیے اخپل پٹکی کا ډیر نری وی پیغ نری پٹکی سے تول مین نکری چې وشتون دے پټلی دل شي لش کی دا مسئلے زونتا مخش کیے چې بلوڑ عمر المین زاکوے لوڑ عمر پسڑو پا گرمی سونا وائے وہ یول مینز دے پا زندگی سے نہیں شوا دے یول منز پا سر بندے چھ یہ دے نہیں شوا 2,88,00,000 سال عذاب دا 2 کروڑا وہ تب بوندے 80 کا کولا دے یول منز پا سر سزو دو کبھی دے دوال منزینہ نہیں شوی کبھی دے نیرب غوندے نہیں شوی اخپل زونتا اخپل اندازاو لگوا دے ایمان دے وجہ نا چھ ایمان دے تیروی اے جہنم نا ویروزے خوچ کلا ویروزے پتو وی سمرا پار بے او پا کربے پا پدمے کولی نہ کرشوی نو دی مو عزت منے مسلمون خواہن دے اے تو سے پا خدمت شدہ درخواستا چی دی خپل بچونا صحیح تربیت کئی ہے او پا خپل زونے بندہ دیر پکرو کیے دا دنیو فنی دنیو دو نن رمدی اوستا کدائشی اے دوے ورزے دے یوے ورزے بعد اے جمعے بعد اے تو مرگ مقرر رغلائی و رب العالمین سر دے جوڑا نہیں کریے نبی کریم علیہ السلام فرمیلی دی نن دیر شدے داسی دی دی مو عزت من مسلمون خواہن دے مو تو مولی سے بیل چا داغا سے خبر دکھتا رفتا ہوکا چاگا اوریزی اوبوسی وشتون دنے اوبوسی نبی کریم علیہ السلام فرمیلی دی چلعن اللہ الواشمات والمستوشمات والمتنمسات والمتفلجات پیغمبر علیہ السلام فرمی چا اللہ پاک دا پیغ شزے لعنت رو ورائی چا دو ریزی ہو بوسی دا شزا ملعون دو اگا شزا چا دو پو بنے شزے سے وشتون لگائی اگا شزا چا دو بلے شزے تا غشینہ ہونر یائی دے خشلولی دی پورا خدای پیغمبر علیہ السلام فرمی چا پدغ شزے دا لعنت وی اگا شزا چا دو خولی نہ لگائی پخو خولی نہ لگائی پلو سے لگائی پٹنڈے لگائی وجود پو بلزو یہ لگائی دغتا واشمات ویلا شی پیغمبر علیہ السلام فرمی چی پا دغ دالانت وی چاسیک پچالا گیری اوتا نرستا دو پیغ دالانتی چسیکی پا لگائی پیغ دالانت وی نو دی مو عزت من مسلمون خواہن دے لشکی دا اخپل زنینا دے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے دغه لعنتینا زنینا ہو سکیے چی پیغمبر دے چا دے پرا دے لعنت دے خدای نا سوال کئی چی خدا پا دغه لعنت رو وروا پدا سے شک نشتا چی دا سڑائی دے لعنت نا بچ دا چیرانو بچ کے دی کا سڑائی دا ہو کا شدا دو بے اخپل زندگی ہے دا لشکر بدلے کیے دغه باجگون تا دا پکور دی چی دا بار بار دا تعلیم اخپل شگیر دیتا و شگیر دی پخپل کرے سے اخپل خوائن دی مائن دیتا ادغه ترغیب ورکئی دمو عزت منے وقت المنزیہ ارنش دکے جی وہ تو سے ویڈیر استڑی شو یا استاد ملگری واسطڑی وی ادغه دیوا جنا مو پرڑ سے جسدیا میں پہ غزئی دب کڑل و مو اخپل خبر پہ غزئی بان کڑل و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین